बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, हर मुसलमान की ख्वाहिश है कि अल्लाह तबारक व तआला उसे जन्नत अता करे और जन्नत की हूरें उसकी बीवियां हों। हर मुसलमान के जहन में ये सवाल पैदा होता है, क्या जन्नत में जिनसी अमल होगा? क्या जन्नत में लोगों को बीवियों से हम बिस्तरी करने की इजाज़त होगी? क्या जन्नत में हूरों से बच्चे पैदा होंगे? इस वीडियो में ये भी बताया जाएगा, जब जन्नती लोग हूरों से हम बिस्तरी करेंगे तो अगले दिन हूरों की क्या हालत होगी। अल्लाह तबारक व तआला जन्नत में जन्नती लोगों को कितने सौ आदमियों के बराबर हम बिस्तरी करने की ताकत अता करेंगे। एक जन्नती आदमी कितने सौ कुंवारी औरतों के साथ हम बिस्तरी करेगा, इस वीडियो में ये भी बताया जाएगा। अगर जन्नत में मर्दों को हूरें दी जाएंगी तो औरतों को क्या मिलेगा। लिहाजा हम इस वीडियो में कुरान पाक और हदीस की रोशनी में तमाम बातें करेंगे। इसके अलावा ये भी बताया जाएगा वो 3 चीज़ें जन्नत की कौन सी हैं जो इस दुनिया में मौजूद हैं। दोस्तों, जन्नती हूरों की ये खसूसियात है, वो अपने शौहर के सिवा किसी की तरफ आंख उठाकर नहीं देखती। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अदना जन्नती को 80,000 खादम और 72 हूरें दी जाएंगी। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई जन्नती हूर ज़मीन की तरफ झांके तो आसमान से ज़मीन तक रोशनी हो जाए और सारी फ़ज़ा ज़मीन से आसमान तक खुशबू से मुअत्तर हो जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसके सर का दुपट्टा दुनिया माफिया से बेहतर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया, जन्नत की हूरें इस कदर खूबसूरत हैं, उनकी पिंडली के अंदर जो मग़ज़ है वो भी दिखाई देता है। सैयदना अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिब्रील अलैहिस्सलाम ने मुझे बताया, जब कोई आदमी किसी हूर के पास जाएगा तो वो उसका मुसाफिया करेगी, उसका इस्तकबाल करेगी, फिर तुम जिस उंगली से चाहो पकड़ो। अगर उसकी उंगली का एक नाखन दुनिया में ज़ाहिर हो जाए तो उसके सामने चांद और सूरज की रोशनी भी मांद पड़ जाए। अगर उसके बालों की एक लट ज़ाहिर हो जाए तो मशरक़ व मगरब की हर चीज़ उसकी पाकीज़ा खुशबू से भर जाए। जन्नती शख्स अपनी मसहरी में बैठा होगा, अचानक उसके सर पर एक नूर ज़ाहिर होगा। वो इस बात का गुमान करेगा कि अल्लाह तबारक व तआला अपनी मखलूक पर निगाह करम फरमा रहा है, लेकिन जब वो इस नूर को देखेगा तो वो एक हूर होगी जो उस आदमी से कह रही होगी, ऐ अल्लाह के वली, क्या तुम्हारे पास हमारे लिए वक्त नहीं है? ये आदमी पूछेगा, तुम कौन हो? तो वो कहेगी, मैं उन हूरों में से एक हूर हूँ जिसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें फरमाया था। ये इस हूर के साथ मसहरी में बैठा होगा। एक और हूर पुकारेगी, ऐ अल्लाह के वली, क्या तुम्हारे पास हमारे लिए वक्त नहीं है? इसी तरह ये आदमी एक हूर से दूसरी हूर की तरफ मुंतकिल होता रहेगा। हजरत सैयदना अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, अगर हूर अपनी हथेली ज़मीनों आसमान के दरमियान ज़ाहिर कर दे तो उसके हुस्न की वजह से मखलूक फितने में पड़ जाए। अगर वो अपना दुपट्टा ज़ाहिर कर दे तो सूरज उसके हुस्न की वजह से धूप में रखे हुए चिराग की तरह हो जाए, जिसकी कोई रोशनी नहीं होती। अगर वो अपना चेहरा ज़ाहिर कर दे तो ज़मीनों आसमान की हर चीज़ ज़ाहिर हो जाए। फिर फरमाया, अगर जन्नती औरतों में से कोई औरत 7 समुद्रों में अपना थूक डाल दे तो वो सारे समुंदर शहद से ज़्यादा मीठे हो जाएं। दोस्तों, जन्नत में अगर मर्दों को हूरें दी जाएंगी तो फिर औरतों को क्या मिलेगा? अगर नेक औरत इस दुनिया से रुखसत हो जाए तो वो अपने नेक शौहर के साथ जन्नत में रहेगी। ये औरत तमाम हूरों की सरदार होगी। अल्लाह तबारक व तआला इस औरत को तमाम हूरों से ज़्यादा खूबसूरत और हसीन बनाएगा। ये दोनों मियाँ बीवी एक दूसरे से टूट कर मोहब्बत करने वाले होंगे। इसका शौहर भी इंतहाई हसीन होगा, लिहाजा ये इसके साथ जन्नत में रहेगी। जो औरत शादी से पहले फौत हो जाए उसको ये इख्तियार दिया जाएगा, वो जिस जन्नती मर्द को पसंद करेगी उससे उसका निकाह कर दिया जाएगा। उम्मे सलमा ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, हम में से बहुत सी औरतें 3-4 निकाह कर लेती हैं, उनके शौहर फौत हो जाते हैं, जन्नत में से कौन उसका शौहर होगा? हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो औरत इन मर्दों में से किसी एक का इंतखाब करेगी। वो औरत अल्लाह तबारक व तआला से कहेगी, या अल्लाह, ये मर्द दुनिया में मेरे साथ अच्छे इखलाक से पेश आया, लिहाजा मेरा इसके साथ निकाह कर दें। उम्मे सलमा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज करने लगी, या रसूल अल्लाह, मुझे आप ये बताएं, दुनिया की औरत अफजल है या जन्नत की हूर? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
دنیا کی عورت کو جنت کی حور پر وہی فضیلت حاصل ہوگی جو باہر والے کپڑے کو اندر والے کپڑے پر حاصل ہوتی ہے۔ ایک مرتبہ ایک یہودی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا، اے ابو القاسم، کیا آپ یہ کہتے ہیں جنتی لوگ کھائیں گے بھی اور پیئیں گے بھی؟ اس کے جواب میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، جنت میں ایک جنتی کو 100 آدمیوں کے برابر کھانے پینے، شہوت اور ہم بستری کی طاقت دی جائے گی۔ اس پر یہودی کہنے لگا، جب وہ شخص کھائے گا اور پیے گا تو اس کو قضائے حاجت کی ضرورت تو پیش ہوگی۔ اس کے جواب میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان کی حاجت اس پسینے سے دور ہو جائے گی جو مشک کی طرح ان کے جسم سے نکلے گی، اور پھر ان کے پیٹ ہلکے ہو جائیں گے۔ جنت میں انسان جو چاہے گا اسے وہ ملے گا، اگر اولاد کی خواہش کرے گا تو اسے اولاد بھی دی جائے گی۔ یہ اولاد دنیاوی اولاد کی طرح نہیں ہوگی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی مسلمان جنت میں اولاد کا خواہش مند ہوگا تو اس کی خواہش اس طرح پوری کی جائے گی، عورت کے ہاں بچے کا حمل قرار پانا، اس کا پیدا ہونا، اس کا 30 سال کی عمر تک پہنچنا، سب کچھ ایک ساتھ ہی عمل پذیر ہوں گے۔ صحابہ اکرام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، کیا ہم جنت میں ہم بستری کریں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جی ہاں، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، جنت میں ہم بستری ہوگی۔ جب جنتی ہم بستری سے فارغ ہوں گے تو جنتی عورتیں دوبارہ پاکیزہ اور کنواری ہو جائیں گی۔ ایک شخص ایک دن میں 100 کنواری عورتوں کے ساتھ ہم بستری کرے گا۔ جنت میں کوئی بھی بغیر جوڑے کے نہ ہوگا۔ جنت میں جنسی خواہش کا سامان انتہائی عمدہ طریقے سے ہوگا۔ وہ جنسی خواہشات جو بدکاری اور زنا کے زمرے میں آتی ہیں ان سے اہل جنت پاک ہوں گے۔ جنت میں گناہ کا کوئی تصور نہ ہوگا۔ جنتی لوگوں کو جنت میں خوبصورت، پاکیزہ، حسین، دلکش اور آنکھوں کو ٹھنڈک دینے والی بیویاں ملیں گی۔ اہل جنت کے لوگوں کے جسم کے کسی حصے پر بال نہ ہوں گے، چہرے پر داڑھی اور مونچھ بھی نہیں ہوگی۔ جنت کی ایک ایک اینٹ سونے اور چاندی کی ہوگی، جبکہ گارا مشک کا ہوگا۔ جو اس میں داخل ہوگا وہ کبھی بھی غمگین نہیں ہوگا۔ اس کی جوانی قائم رہے گی، وہ ہمیشہ رہے گا، کبھی نہ مرے گا۔ جنت کی حوریں محفل سجا کر گاتی ہوں گی، ہم ہمیشہ رہنے والیاں ہیں، کبھی بھی فنا نہ ہوں گی۔ ہم خوش رہنے والیاں ہیں، ہم کبھی بھی غمگین نہ ہوں گی۔ ہم راضی رہنے والیاں ہیں، ہم کبھی بھی ناراض نہ ہوں گی۔ اسے خوشخبری ہو جو ہمارا ہے، ہم اس کے ہیں۔ نیند موت کی ایک قسم ہے، جبکہ جنت میں موت نہیں ہوگی، لہٰذا نیند بھی نہیں آئے گی۔ جنت میں صرف عربی زبان بولی جائے گی۔ جنت میں ہر قسم کے لذیذ کھانے ملیں گے، جو چاہے گا فوراً اس کے سامنے حاضر ہوگا۔ جنت میں 4 دریا ہیں، ایک پانی کا، دوسرا دودھ کا، تیسرا شہد کا، چوتھا پاکیزہ شراب کا۔ جنت میں نجاست، گندگی، پاخانہ، پیشاب، تھوک، حتیٰ کہ کان کی میل، بدن کی میل بھی نہیں ہوگی۔ جنت میں ہر طرف خوشبو ہوگی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت کی خوشبو 500 سال کی مسافت سے محسوس کی جا سکتی ہے۔ سب سے اعلیٰ جنتی وہ ہوگا جو صبح شام اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھے گا۔ یہ جنتی تمام حوروں سے زیادہ خوبصورت ہوگا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت کی 3 چیزیں اس زمین پر موجود ہیں، ایک عجوا کھجور کا درخت، دوسرا حجر اسود، تیسرا اوکیو۔ وہ 10 صحابہ کتنے خوش نصیب تھے جنہیں دنیا ہی میں جنت کی خوشخبری مل گئی۔ ہم سب مل کر دعا کرتے ہیں، اے اللہ، ہمارے گناہ بہت زیادہ ہیں، مگر تیری رحمت تیرے غضب پر غالب ہے۔ ہم جنت کے لائق تو نہیں، مگر ہمیں تیری ذات پر بھروسہ ہے، تو ہمیں ضرور جنت میں داخل کرے گا۔ یا اللہ، تو واحد ہے، تیرا کوئی شریک نہیں۔ ہم تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں، کل قیامت کو ہمارے گناہوں کی طرف نہ دیکھنا، بلکہ اپنی رحمت سے ہمیں جنت میں داخل کر دینا۔ یا اللہ، ہم سب کی دعا کو قبول فرما، آمین۔